अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें जी। तो आज की है जो आज की है जी वीडियो, व्लॉग नहीं है क्योंकि घर का नहीं है तो इसलिए व्लॉग नहीं है, ये आज की होगी जी वीडियो। तो हमारी साइड पे है जी जामिया। जैसे कि आज आप लोगों को भी पता होगा कि पूरे पाकिस्तान से निकली हैं रैलियाँ, तो इधर से हमारी साइड पर भी निकल रही है जो सा जामिया काफ़ी बड़ा वहाँ से। तो वो लोगों ने यानी कि गाड़ियाँ गुड़ियाँ तैयार कर ली हैं, सब लोग बैठ चुके हैं, तो कहाँ से भी जा रहे हैं उनके साथ। वैसे तो यानी कि औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं उसमें शामिल, तो मैं नहीं जा रही क्योंकि मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा तंग करेंगे मुझे, इस वजह से मैं नहीं जा रही हूँ। वकास जा रहे हैं शामिल होने के लिए, तो बाकी की जो सी वीडियो होगी वो वकास जाके बनाएंगे। और हम लोग भी फलस्तीन के लिए दुआएँ करते हैं और आप लोग भी दुआएँ करें, किसी की तो कबूल हो ही जाएगी, अल्लाह ख्याल करेगा। और क्या नाम है, आज अगर जल्दी आ गए वकास तो मैं आज ही अपलोड कर दूँगी, इतवार वाले दिन ही अपलोड हो जाएगा यानी कि वीडियो। अगर वो ना आए, लेट हो गए, तो फिर ये आज की वीडियो जो उनसी होगी ना वो पीर वाले दिन अपलोड करूँगी मैं, क्योंकि फिर अगर 3 बजे भी आ गए तो फिर भी मैं कर दूँगी, अगर 3 बजे से लेट हो गए तो फिर मैं नहीं करूँगी। तो अभी भेजते हैं विकास को क्योंकि लेट हो रहे हैं, गाड़ियाँ जो उनसी हैं वो निकल चुकी हैं बाहर यानी कि रोड पे, तो विकास भी फटाफट फिर निकले, ये ना हो कि गाड़ियाँ निकल जाएँ और ये रह जाए। स्लीवलेस या स्लीव छोटी होती तो ज्यादा अच्छी लगती, बड़ी स्लीव अच्छी लगती। तुम क्या स्टाइल बना रहे हो, कुछ स्टाइल तुझे नहीं मिलता, ये स्टाइल मिल सकते हैं आप यूँ करो तो सही, इस तरह बड़ा अच्छा नहीं लगता, झूमी रेडी है आप ऊपर करोगे वो स्टाइल। माशाल्लाह खुदा जो लोगों को सलामत रखे, बुलंद आवाज से मेरे साथ मिलके सुन लो अमरीकियों, हम तुम्हारी मौत है, सुन लो अमरीकियों, सुन लो अमरीकियों, सुन लो यजीदियों। इन वक्त के ये जिदों को हुक्मरानों को ललकारते हुए, इनको शर्म दिलाते हुए मेरे साथ मिलके इस शाह को बुलंद करेंगे। हुक्मरानों शर्म करो, हमास की मदद करो, हुक्मरानों शर्म करो, हुक्मरानों शर्म करो, हुक्मरानों शर्म करो। ये अभी भी पीछे कुछ मतलब रात लेट होते हुए नजर आ रहे हैं, आगे मिले मर्दों से आगे मिलके इनके साथ और आपस में फासला रखें, जल्दी जल्दी चलने की कोशिश ना करें, आराम आराम से चलें ताकि एक मुतसिल भी रहे और एक भरपूर मुनज़्ज़म शक्ल भी पेश की जा सके। बुलंद आवाज से इंशार का जवाब देते हुए मैं कहूंगा हमास जुंदुल्ला, आप सबने मिलके कहना है इसराइल अदुल्ला। थोड़ा लेके दो आगे कहो उसे, थोड़ा आगे चले भी सब पहले। इसी तरह 500
बुलंद आवाज से मुर्दाबाद अमेरिका कहेंगे। और वो नारा कि जो आज के वक्त से मुनासिबत रखता है, आज के दिन से मुनासिबत रखता है, उस नारे को बुलंद करते हुए जितने जज्बे के साथ इस शार को बुलंद कर सकते हैं करिएगा। मैं कहूंगा मजा तन्हा छोड़ दे, आप सबने कहना है हम वो कूफी नहीं है। इंशाल्लाह इसी जज्बे के साथ कि हम के फलस्तीन में बैठे आपके मजलूम मुसलमान भाई कि जो आज आपकी मदद के मुंतजर है, उनको पुकार कर कहते हुए कि ऐ फलस्तीनियों हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हें तनख्वाह नहीं छोड़ेंगे। बुलंद आवाज से ये देखो ये बंदर आ रहा है। मिल्लत-ए-इस्लामिया पाकिस्तान आईन
تحریر ہے تحریک مزاحمت فلسطین ڈاکٹر نواب حضرت کروری صاحب جناب ڈاکٹر حذیفہ الخطیب صاحب اور انسانوں کے اس عظیم سمندر میں شریک میرے واجب الاحترام عظیم ماؤں بہنوں اور بیٹیوں اور میرے پرجوش اور عزم پاکستانی بھائیوں آج میں شہر لاہور کو لاہور کے لوگوں کو ماں اور بہنوں اور بیٹیوں کو جوانوں اور بزرگوں کو شاباش دیتا ہوں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جماعت اسلامی پنجاب کے امیر جاوید قصوری صاحب کو ان کے ٹیم کو جناب ضیاء الدین انصاری صاحب ان کے ٹیم کو اور ان تمام اعوام کو انصار کو جنہوں نے لاہور کے تاریخ کا یہ سب سے بڑا اور عظیم شان غزہ مارچ کا اہتمام کیا میں اس کو جزاک اللہ کہتا ہوں آج کا لاکھوں کا یہ اجتماع انسانی جذبوں کا یہ سمندر یہ دشمن کے لیے موت کا پیغام ہے ہمارا دشمن کون ہے جنہوں نے بیت المقدس پر قبضہ کیا جنہوں نے فلسطین میں ہمارے بھائیوں بہنوں اور بچوں کا قتل عام شروع کیا ہے جنہوں نے خدا کے گھر پر مسجد اقصی پر قبضہ کیا اور 1969 میں اس گھر کو جلانے کے لیے وہاں آگ لگائی تھی ہمارا دشمن وہ ہے جو انسانیت کا دشمن ہے جو عالم اسلام کا دشمن ہے میں آج کے اس عظیم شان اجتماع میں آپ سے بہت اہم بات کرنے والا ہوں لیکن میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جس بیت المقدس کی آبادی کے لیے غزہ کے لوگ لڑ رہے ہیں یہ تو وہ جگہ ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کی تھی تمام انبیاء جہاں سے حضور نے مل کر 1948 میں اسرائیل بنایا لیکن گزشتہ 76 سالوں میں ایک لمحے کے لیے فلسطینی بھائیوں نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا اسرائیل کو برداشت نہیں کیا اور یہ وہی فلسطینی ہے کہ ٹینکوں کے مقابلے میں توپوں کے مقابلے میں جہازوں کے مقابلے میں بچوں نے حلول اٹھائی پتھر اٹھائے اور ابابیل کی طرح ابابیل کے کنکروں کی طرح انہوں نے ٹینکوں کا مقابلہ کیا 7 اکتوبر طوفان الاقصا یہ حق اور باطل کا عظیم مارکہ تھا اس کے بعد یہ دنیا تقسیم ہو گئی کون ظالم کے ساتھ ہے کون مظلوم کے ساتھ ہے 44 دن گزر گئے ان 44 دنوں میں سلام پیش کرتا ہوں دنیا بھر کے ہر اس بادنیر انسان کو کہ جنہوں نے معصوموں کا ساتھ دیا مظلوموں کا ساتھ دیا غزہ کے مسلمانوں کا ساتھ دیا مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں ان جلسوں اور جلوسوں سے کیا بنے گا میں جواب دیتا ہوں کہ یہی بیداری ہے جہاں فرانس کی حکومت نے اسرائیل کے ساتھ دینے کا اعلان کیا تو فرانس کے رائے عام نے وہاں کے سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹوں نے اتنی تحریک اور مہم چلائی کہ فرانس کو اپنا بیانیہ تبدیل کرنا پڑا میں نے دیکھا کہ آسٹریلیا کی حکومت نے نہری جہاد اسلحے سے بھر کر جب روانہ کیا تو آسٹریلیا کے عوام نے اس کی مزاحمت کی اور عوام نے بہنوں نے وہاں کے عورتوں نے کشتیاں لے کر اس نہری جہاد
का रास्ता रोका जो फलस्तीनियों के कत्लेआम के लिए इसराइल को असलाह देने जा रहे थे। मैं सलाम पेश करता हूँ कनेडा के उन खवातीन को कि कनेडा की हुकूमत ने इसराइल का साथ दिया, लेकिन कनेडा